अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल हैपनिंग्स हुई हैं आज 10 मुहर्रम में, और पाकिस्तान के तमाम सूबों में ही सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं ताकि कोई हंगामी सूरत हाल पैदा ना हो। पंजाब की जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पंजाब में हर तरफ मरीम नवाज़ छाई हुई हैं। पानी की बॉटल्स में मरीम नवाज़ के फ़ोटो, जहाँ पर सबीलें लगी हुई हैं मरीम नवाज़ के फ़ोटो, खाने के जो टिफ़िन बॉक्सेस हैं वहाँ पर भी मरीम नवाज़ के फ़ोटो, जगह जगह मरीम नवाज़ की फ़ोटोज़ लगे हुए हैं। हालांकि जो बाकी सूबों के जो वज़राए आला हैं उनके फ़ोटोज़ हमें कहीं भी नज़र नहीं आए, चाहे वो फिर मुराद अली शाह हो या सुहेल अफरीदी हो, जितने भी वज़रा हैं किसी के भी हमें फ़ोटो नज़र नहीं आए। लेकिन पंजाब में हर तरफ मरीम नवाज़ की फ़ोटो लगे हुए हैं, और PMLN के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो इन फ़ोटोज़ को शेयर भी कर रहे हैं, जो टिफ़िन बॉक्सेस हैं, जो बॉटल्स हैं, और मरीम नवाज़ उन्हें फिर रीट्वीट भी कर रही हैं, उन्हें शेयर भी कर रही हैं। अब आप अंदाज़ा करें, कुछ ये शर्म कर लें। खाने के बॉक्सेस, वहाँ पर भी फ़ोटोज़। इससे पहले जब ये फ्लड्स आ रहे थे वहाँ पर जो ये 50 रुपये का राशन दे रहे थे, हेल्प कर रहे थे लोगों की, उस 50 रुपये के लेज़ में भी मरीम नवाज़ के फ़ोटोज़ थे। पानी की बॉटल्स में भी, जो कोल्ड ड्रिंक थी उसमें भी फ़ोटोज़। इश्तिहारात के अलावा इनको और कोई काम करना ही नहीं आता। और मैं अक्सर ये मिसाल देता हूँ कि जहाँ पर मोदी वो एक्टर्स की मदद लेते हैं, मोदी है तो मुमकिन है, वो भी गाने रिलीज़ करता है अपने इश्तिहारात, काम उसका भी एक टके का नहीं होता। तो मरीम नवाज़ भी ये जो अपनी मार्केटिंग करने में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट है। हालांकि पिछले 1 महीने से वो हमें नज़र भी नहीं आई हैं, उनका कोई बयान भी सामने नहीं आता। कह रहे थे कि सर्जरी हो रही है, लेकिन यहाँ पर उनकी जो मार्केटिंग हो रही है, जो उनके इश्तिहारात लग रहे हैं, हर जगह फ़ोटोज़ लग रहे हैं, और कायदाज़म को फ़ोटो को हटा के अपना फ़ोटो ऐड कर देना, तो ये मरीम, ये इसकी सियासत है, ये इस ख़ानदान की सियासत है। और ये आप ये समझ लें कि मुसल्लत की गई है हम पर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, इस्टेब्लिशमेंट के द्वारा। तो एक तरफ ये मुहर्रम का महीना चल रहा है और दूसरी तरफ इनकी मार्केटिंग चल रही है। आज 10 मुहर्रम है, तो इस वजह से सिक्योरिटी के जो इंतजाम हैं वो किए गए हैं ताकि कोई इस तरह की हंगामी सूरत हाल पैदा ना हो, हालात जो है मज़ीद कशीदगी की तरफ ना बढ़ें। फ़िलहाल तो चीज़ें नॉर्मली चल रही हैं, लेकिन ये जो पंजाब की सूरत हाल है, एज आई सैड के हर तरफ आपको मरियम ही नज़र आएंगी। मरियम के अलावा आपको और कोई भी नज़र नहीं आएगा। जगह जगह सबीलें जहाँ लगी हुई है, खाने जहाँ पर बांटे जा रहे हैं, हर जगह आपको मरियम नवाज़ ही नज़र आएंगी। तो ये तो हो गई एक डेवलपमेंट। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के कत्ल का मंसूबा। अब इस बात में कितनी सच्चाई है, मैं आपको अगर सच्ची बात बताऊं, मेरा अपना ये ओपिनियन है, मेरा अपना ये तजिया है कि ये सब ड्रामा है, टोपी ड्रामा है। अमेरिका ने ख़ुद पाकिस्तान को, ये जो ईरान और अमेरिका की जंग हुई है जिसमें इसराइल भी शामिल है, कि इनको सालसी का किरदार अदा करने के लिए, बल्कि पाकिस्तानी वफ्द भी पहुंचा है, सॉरी अमरीकी वफ्द भी पाकिस्तान आया था और ईरान का वफ्द भी आया था। अब ख़बरें सामने ये आ रही हैं, जो ब्राज़ील के कुछ जर्नलिस्ट हैं वो कह रहे हैं कि जब ये वफ्द स्विट्ज़रलैंड पहुंचा है, अभी ये जो MOU साइन हुआ है, उसमें ये कोई प्लान कर रहे थे आसिम मुनीर और जो पाकिस्तानी वफ्द गए इन सब में से, और स्पेशली आसिम मुनीर को टारगेट किया जाना था, ये जो अभी स्विट्ज़रलैंड से वापस आए हैं। इसराइल वालों का यह प्लान है। कुछ आप थोड़ी सी शर्म कर लें। और पाकिस्तान के कुछ टटू साफ़ी हैं, कुछ पेड साफ़ी हैं, टाउट साफ़ी हैं, जो इस खबर को आगे लेकर चलते हैं कि यह खबर हुई है, और फील्ड मार्शल के हक़ में नारे भी लगा रहे हैं कि फील्ड मार्शल तक पहुंचना तो खैर ख्वाब ही रह गया है इसराइल वालों का। मैं ये समझता हूँ कि ये फील्ड मार्शल वो बंदा है, ये अपने 10,000 फ़ौजी इसराइल भेजने के चक्कर में था। जब अब्राहम अकॉर्ड का वो साइन हो रहा था, ये चाह रहा था कि पाकिस्तान की फ़ोर्सेस जाएँ वहाँ पर फ़लस्तीनियों को मारें। तो ये सब टोपी ड्रामा है। पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि इसराइल वालों के साथ हमारा इस तरह होगी, ये प्लान चलान है। ये सब टोपी ड्रामा है। पाकिस्तान की अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि इसराइली जो है आसिम मुनीर, मैं तो कहता हूँ मारें इसे, इस बंदे से हमारी जान छूट जाए, ये फील्ड मार्शल इस दुनिया से चला जाए, ये कहीं चला जाए, पाकिस्तान आप यकीन करें सीधी लाइन पे आ जाएगा। पाकिस्तान जो है तरक्की करना शुरू हो जाएगा जिस दिन ये फील्ड मार्शल हमारे ऊपर से चला जाएगा। यह मुसल्लत है हमारे ऊपर। तो इससे घटिया और गलीज़ इंसान तो पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले कोई नहीं आया, चाहे वो जनरल या हो, वो भी इतना घटिया नहीं था। तो फील्ड मार्शल कहीं से टपक जाए, इससे अच्छी खबर मुझे नहीं लगता कि इससे अच्छी खबर कोई और होगी। पाकिस्तान के अपने जो हालात है वो इनसे ठीक नहीं हो रहे हैं, और ये ईरान और अमेरिका की जंग रुकवाएंगे। कश्मीर के हालात आपके सामने हैं, सरेआम इन्होंने पाकिस्तानी लोगों पर गोलियां चलाई हैं, और कश्मीरियों को कह रहे हैं, जो ख्वाजा आसिफ है हमारा वज़ीर ख़ारजा, हमारा वज़ीर दिफा सॉरी, वो कह रहा है कि जो मीरपुर और रावलाकोट के जो लोग हैं ये कश्मीरी नहीं हैं।
کشمیریوں کو یہ کشمیری نہیں مان رہے، تو ان سے تو اللہ ہی بچائے ہمیں۔ تو فیلڈ مارشل ہم چاہتے ہیں کہ یہ کسی طرح بھی ہمارے اوپر سے چلے جائیں، یہ ہمارے اوپر جو ہے حکمرانی نہ کریں، لیکن انہوں نے اتنی آسانی سے پیچھے چھوڑنا نہیں ہے۔ 28 امینڈمنٹ بھی ہوگی، 27 امینڈمنٹ میں انہوں نے استثناء لے لیا ہے۔ اسلام میں استثناء نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، جس نے بھی کوئی جرم کیا ہے اس کو جو ہے جواب دینا ہوگا۔ انصاف اور عدل کا یہ ہوتا ہے ہر جگہ، لیکن فیلڈ مارشل کے لیے نہیں ہے، آصف علی زرداری کے لیے یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے کہ اسرائیلی جو ہیں وہ پلان کر رہے تھے، یہ جو پاکستانی وفد گیا ہے سوئٹزرلینڈ، وہاں پر یہ قتل کا منصوبہ بنا رہے تھے۔ اس بات میں بالکل بھی کوئی سچائی نہیں ہے۔ وہ جو برازیلین جرنلسٹ بھی ہے اس کو بھی یہ پیسے دیے ہوں گے، اس کو بھی کہا ہوگا پہلے یہ اسکرپٹڈ تھا سب کچھ۔ تو یہ پیڈ چیزیں ہیں، اس چیز میں آپ بالکل بھی بلیو نہ کریں کہ اسرائیل والوں کو کوئی پلان تھا عاصم منیر کو ٹپکانے کا۔ تو ان کا یہ بالکل اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے، اس بات میں کوئی سچائی بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ کہوں گا اس بات میں کوئی سچائی بھی نہیں ہے۔ پاکستان کی یہ جو اس وقت جو فیلڈ مارشل ہیں یہ سب سے بڑے سپورٹر ہیں امریکہ کے، اور امریکہ جو ہے سب سے بڑا سپورٹر ہے اسرائیل کا۔ اندر سے یہ بھی اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں، یہ الگ بات ہے، سامنے بتاتے نہیں ہیں، کیونکہ عوام میں جو ہے پھر غصہ جو ہے بہت زیادہ ہو جائے گا، عوام جو ہے اس چیز کو ناپسند کرتی ہے۔ لیکن جس طرح انہوں نے پاکستان کی عوام پر ظلم کیا ہے، ایران اور امریکہ کے، ان سے یہ کیا ہی ثالثی کا کردار ادا کریں گے، کیا ہی یہ ان کے تعلقات ٹھیک کریں گے؟ ان سے اپنا ملک سنبھالا نہیں جا رہا۔ جب شروع میں یہ آئے تھے، یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان اب اونچی اڑان بھرے گا، یہ اونچی اڑان بھری ہے، پاکستان کا جو ڈاؤن فال ہوا ہے، پاکستان کی اکانومی جو ہے اس کا ڈاؤن فال آیا ہے، پاکستان کے جی ڈی پی گر گئی ہے، اس کے بعد پاکستان کی ایکسپورٹ آپ کے سامنے ہے۔ کوئی ایک ایسا شعبہ آپ مجھے بتا دیں جس میں پاکستان نے ترقی کی ہوئی ہے؟ پاکستان کا ڈاؤن فال ہی آیا ہے، اور اتنے برے 4 سال پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی بھی ہماری عوام نے فیس نہیں کی ہے۔ مہنگائی جو ہے تابڑ توڑ ہوئی ہے، اور پاکستان کی جو عوام ہے وہ پریشان حال ہے، مصیبتوں کا ایک بوجھ ہے ان کے اوپر۔ تو اس سے برے حالات پاکستان کی عوام نے اس سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھے۔ بہت سارے ڈکٹیٹرز اور بھی آئے، جنرل ایوب بھی تھا، اس کے کام میں ترقیاتی کام ہوئے بائی دا وے۔ اس وقت جو بھی آپ ترقیاتی کام دیکھ رہے ہیں، جو ڈیمز دیکھ رہے ہیں آپ، جو پاکستان کا انفراسٹرکچر دیکھ رہے ہیں آپ، یہ صدر ایوب کی وجہ سے، یہ جنرل ایوب کی وجہ سے، ٹو بی آنیسٹ ود یو۔ حالانکہ وہ بھی ایک ڈکٹیٹر تھا، وہ بھی یہ جمہوری جو نظام ہے اس کو توڑ کر ان سب کو اس نے سائڈ پہ کر کے وہ اوپر آیا تھا اپنی طاقت کے زور پر۔ لیکن ہم اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن ہم اس بات کو مانتے بھی ہیں کہ جنرل ایوب کے دور میں پاکستان نے سب سے زیادہ ترقی کی ہے۔ پاکستان بہت ہی تیزی سے پاکستان کی اکانومی گرو ہو رہی تھی، پاکستان ایک ترقی کی راہ پر گامزن تھا۔ پاکستان اس وقت کے پاکستان میں اور آج کے پاکستان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ہماری جو ایئر لائنس تھی، دنیا کی ون آف دا ٹاپ ایئر لائنس تھیں، کراچی جو تھا ون آف دا بیسٹ سٹی تھا۔ اس وقت کراچی کی حالات آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھٹو خاندان نے کیا حال کیا ہے کراچی کا، بلاول نے، زرداری نے کراچی کو کسی حال کا نہیں چھوڑا۔ کراچی کا کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے، کراچی میں کوئی سڑکیں نہیں ہیں، کراچی میں صاف پانی نہیں ہے پینے کے لیے، کراچی کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ تو کراچی کو خراب کرنے میں یہ بھٹو خاندان کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ کراچی بہت بہتر شہر تھا، کراچی میں خود بھی رہ کر آیا ہوں، کراچی بہت ہی بہتر سٹی تھا، لیکن کراچی کے حالات اب آپ کے سامنے ہیں۔ تو ایز آئی سیڈ کہ اس سے پہلے بھی جرنیل گزرے ہیں، لیکن اس سے ورسٹ جو ڈکٹیٹر ہے پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں گزرا، کیونکہ خواتین کو مارا گیا، خواتین کو سڑکوں میں گھسیٹا ہے، پاکستانی عوام پر سرعام گولیاں چلائی گئی ہیں، پاکستانی سانحہ مرید کیا ہوا ہے، جہاں پر کنٹینرز جلائے گئے ہیں، مساجد کا انہوں نے خیال نہیں رکھا، اور جس طرح کا ظلم اور فسطائیت ہم نے دیکھی ہے وہ شاید ہی اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں پاکستان کی عوام نے دیکھی ہو۔ تو یہ کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھیں، یہ کچھ ٹوپی ڈرامہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے ان کا۔ تو اس بات میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ اس بات میں کوئی سچائی بھی نہیں ہے۔ تو ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے بلاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔